अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुह। दोस्तों, इस वीडियो में हम आपको बताएंगे कि जुमे के दिन हम बिस्तरी करना कैसा है। क्या जुमे के दिन हम बिस्तरी करना ज़रूरी है, और है तो क्यों ज़रूरी है? इन सभी सवालों का जवाब हम आपको आज के इस वीडियो में बताएंगे, और उसके साथ साथ कुछ ऐसी बातें आपको बताएंगे जिनका जानना आपके लिए बेहद ज़रूरी है। इसीलिए दोस्तों, ये पूरी वीडियो बहुत ही दिलचस्प होने वाला है। आप इस वीडियो को आखिर तक ज़रूर देखें। दोस्तों, एक मरतबा हज़रत आयशा रज़ी अल्लाह तआला अन्हा ने अर्ज़ किया, या रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, औरतों को तो बहुत से सवाब मिल रहा है, अब मर्दों के बारे में भी कुछ फरमाइए। तो ये सुनकर आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मुस्कुराते हैं, और आपने फरमाया कि जब कोई मर्द प्यार से अपने बीबी का हाथ पकड़ता है तो उसके लिए एक नेकी लिखी जाती है, और जब कोई मर्द प्यार से अपने औरत के गले में हाथ डालता है तो उसके हक में 10 नेकियां लिखी जाती है। और जब वो अपनी औरत के साथ में जिमा करता है, यानी कि हम बिस्तरी करता है, तो दुनिया व मा फीहा से अफजल हो जाता है। और जब वो गुस्ल करता है तो उसके बदन के जिस जिस बाल पर से पानी गुजरता है तो उसके लिए हर एक बाल के बदले एक नेकी लिखी जाती है, और उसका एक गुनाह माफ हो जाता है, और उसका एक दर्जा बुलंद कर दिया जाता है। अल्लाह ताला उस पर फख्र करता है और अपने फरिश्तों से फरमाता है कि मेरे बंदों की तरफ देखो, कैसे सर रात में गुस्ले जनाबत के लिए उठा है, और वो इस बात पर यकीन रखता है कि उसका रब है। ए फरिश्तों, तो इस बात का गवाह रहना कि मैंने उसको बख्श दिया है। अब सवाल आता है कि क्या जुमे के दिन भी मियाँ बीबी का जिमा करने की कोई फजीलत है? यह एक ऐसा सवाल है जिसके बारे में आम तौर पर किसी से पूछना सही नहीं समझा जाता है। इसके बारे में हर एक मुसलमान को मालूम होना बहुत ज़रूरी है। अब इस सवाल का जवाब क्या है, इसके बारे में उलमाए किराम का क्या कहना है, और सहाबा का इसके बारे में क्या कहना है, आइए जानते हैं पूरी डिटेल के साथ। आज के इस वीडियो में हम आपको उन सारी बातों की जानकारी देने वाले हैं, इसीलिए आज के इस वीडियो आप सभी के लिए बहुत ही ज्यादा खास है। अगर आप शादीशुदा हैं तो आप इस वीडियो को आखिर तक जरूर देखेंगे, और मेहरबानी करके इसे शेयर भी कर दे ताकि लोगों के पास ये वीडियो पहुंच जाए। तो दोस्तों, शुरू करते हैं आज के इस वीडियो को। दोस्तों, एक मर्तबा एक औरत अल्लाह के प्यारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के बारगाह में हाजिर हुई, और आकर उस औरत ने एक ऐसा सवाल कर दिया जिसको सुनकर वहां पर मौजूद सभी लोगों ने अपना चेहरा घुमा लिया, क्योंकि उन सबको हया आ गई और सब लोगों से शर्माते थे। दरअसल वह सवाल ये था कि उस औरत ने आकर अल्लाह के प्यारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से पूछा कि या रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, मेरे माँ बाप आप पर कुर्बान है, आप मुझे यह बताएं कि क्या औरतों को हैज होता है? जब उसने भरी महफिल में ऐसा सवाल कर दिया तो सब लोगों ने शर्म से अपना चेहरा घुमा लिया, क्योंकि ऐसा सवाल उस वक्त के दौर में अच्छा नहीं समझा जाता था। यानी उस दौर में इस तरह का सवाल कोई भी किसी से नहीं पूछता था, उसको शर्मिंदगी का बाइस समझा जाता था। मगर अल्लाह के प्यारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने उस भ्रम को तोड़ते हुए उस औरत को जवाब दिया, और आपने फरमाया औरतों को हैज आता है। तो दोस्तों, इस हदीस पाक से पता चलता है कि इस्लाम के अंदर इस तरह के सवाल करने में कोई हर्ज नहीं है जिनका ताल्लुक किसी भी तरह से जिस्मानी कैफियत के साथ हो, या ऐसे सवाल पूछने में इंसान को कभी भी शर्म या आड़ नहीं करनी चाहिए, क्योंकि शर्म या आड़ के चक्कर में कई बार इंसान ऐसे बहुत सारे नियामतों से महरूम रह जाता है जिनका उसका सवाब मिलना होता है, उसका सवाब मिल नहीं पाता है। और दोस्तों, लोगों में ये भी बात बहुत मशहूर है कि जुमे के दिन बीबी से हम बिस्तरी करने में कोई खास अहमियत नहीं है, इसका कोई भी सवाब नहीं है। इसका ऐसा कहना गलत होगा, क्योंकि इस सवाल से एक रिवायत का जिक्र किया जाता है, और वह रिवायत है कि हजरत अबू हुरैरा रज़ी अल्लाह तआला अन्हु से रिवायत है कि अल्लाह के प्यारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया कि अगर तुम में से कोई शख्स परेशान हाल है, कोई परेशान हो गया है, तो उसको चाहिए कि वो अपने बीबी के साथ हर जुमे हम बिस्तरी करे, क्योंकि उसका एक अज्र गुस्ल करने का है और दूसरी अज्र बीबी के गुस्ल करने का है। और अल्लाह के प्यारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि इस हदीस पाक के मुताबिक जो शख्स जुमे के दिन जनाबत का गुस्ल को पूरे एहतिमाम के साथ में गुस्ल करता है और पहली फुर्सत में मस्जिद जाता है, तो गोया कि उसने अल्लाह की खुशनुदी को हासिल कर लिया और उसने एक ऊँटनी की कुर्बानी कर दी। इसी तरह अगर कोई दूसरी फुर्सत में मस्जिद में जाता है तो गोया कि उसने एक बैल की कुर्बानी कर दी। अगर तीसरी फुर्सत में कोई मस्जिद में जाता है तो गोया कि उसने एक मेंढक की कुर्बानी कर दिया।
اور اگر چوتھی فرصت میں کوئی مسجد جاتا ہے تو گویا کہ اس نے ایک مرغی کی قربانی کی، اور اگر کوئی پانچویں فرصت میں مسجد جاتا ہے تو گویا کہ اس نے ایک انڈے سے خدا کی خوشنودی حاصل کر لی۔ اور پھر جب مسجد کا امام خطبے کے لیے نکل آتا ہے تو پھر فرشتے خطبے میں شریک ہو کر خطبہ سننے لگ جاتے ہیں۔ تو دوستو، اس حدیث پاک کے مطابق یہ کہا جاتا ہے کہ اس میں غسل جنابت کا ذکر ہے، اور غسل جنابت ترجمہ کے بعد ہی کیا جاتا ہے، لہٰذا یہ حدیث جمعے کے دن بیوی سے ہم بستری کرنے کی دلیل ہے۔ اس لیے جو شخص جمع کرنے کی طاقت رکھتا ہے اس کو ضرور کرنا چاہیے، اور اگر کوئی طاقت نہیں رکھتا ہے تو اسے اللہ پاک کسی بھی شخص پر ایسا بوجھ کبھی نہیں ڈالتا جس کو وہ اٹھانے کے قابل نہ ہوتا ہے۔ دوستو، بات کرتے ہیں کہ رمضان کے مہینے میں ہم بستری کرنے کے بارے میں حدیث پاک کے اندر کیا ذکر آیا ہے، کیونکہ ہمارے معاشرے میں رمضان کے مہینے میں ہم بستری کو لے کر بھی بہت ساری باتیں پھیلی ہوئی ہیں۔ اکثر لوگ اس کے بارے میں پوچھتے رہتے ہیں کہ کیا وہ رمضان کے مہینے میں اپنے بیوی کے ساتھ جمع کر سکتی ہے، کیونکہ ایسے لوگ سمجھتے ہیں کہ رمضان کے مہینے میں ہم بستری کرنا حرام اور ناجائز ہے۔ ایسے لوگ رمضان کے مہینے میں ہم بستری کو ایک بہت بڑا گناہ سمجھتے ہیں، لیکن ہم آپ کو حدیث پاک کی روشنی میں بتا دیتے ہیں کہ رمضان کے مہینے میں بیوی کے ساتھ ہم بستری کرنا حرام اور ناجائز نہیں ہے۔ رمضان کے مہینے میں آپ اپنے بیوی کے ساتھ ہم بستری کر سکتے ہیں، صرف روزے کی حالت میں ایسا کرنا منع ہے، یعنی کہ رمضان کے مہینے میں صرف روزے کی حالت میں بیوی کے ساتھ جمع کرنا حرام ہے۔ اس بارے میں اللہ کے پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ روزے کی حالت میں اپنے بیوی سے دور رہو، یعنی کہ روزے کی حالت میں جمع نہ کرو، اس سے روزہ ٹوٹ جائے گا، اور ایسا کرنے والوں پر اللہ تعالیٰ کی طرف سے سخت عذاب بھی ہے۔ دوستو، ایک بات یاد رکھے کہ رمضان کے مہینے میں جس طرح سے روزے کی حالت میں کھانے پینے سے روکا گیا ہے، کھانے پینے سے منع کیا گیا ہے، ٹھیک اسی طرح سے بیوی کے ساتھ ہم بستری کرنے کے لیے بھی منع کیا گیا ہے، مگر یہ کام آپ رات کے وقت میں کر سکتے ہیں، یعنی کہ جس طرح سے آپ رات کے وقت میں کھا پی سکتے ہیں، اسی طرح سے رات کے وقت میں آپ اپنے بیوی کے ساتھ ہم بستری بھی کر سکتے ہیں۔ اور یہی نہیں، آپ دن کے وقت بھی ہم بستری کر سکتے ہیں اگر میاں بیوی دونوں نے کسی خاص وجہ سے روزہ نہیں رکھا ہے تو۔ لیکن اگر کسی ایک نے بھی روزہ رکھا ہے تو پھر میاں بیوی ایسا کبھی نہیں کر سکتے ہیں، مطلب کہ روزے کی حالت میں ہم بستری کرنا سخت گناہ اور حرام کا کام ہے۔ تو آپ کو بتا دیں کہ جو عورت اپنے شوہر کو ہم بستری کرنے کے لیے منع کرتی ہے، ان کے لیے اللہ کے پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ اپنے شوہر کو ہم بستری کے لیے منع کرنے والی عورتوں کے لیے حدیث پاک میں آتا ہے کہ اگر کسی عورت کو اس کا شوہر ہم بستری کے لیے بلائے، اور اگر وہ عورت اس کے شوہر سے منع کر دے، اس کا شوہر ناراض ہو کر ایسی حالت میں سو جائے، تو پھر ایسی عورتوں پر اللہ تعالیٰ کے فرشتے پوری رات لعنت کرتے رہتے ہیں، اور جنت کی حوریں بھی ایسے عورتوں پر پوری رات بد دعا دیتی رہتی ہے۔ اس کا مطلب یہ ہے کہ جو عورت اپنے شوہر کو ہم بستری کے لیے بنا کسی شرعی وجہ سے منع کر دیتی ہے تو ایسی عورت بھی سخت گنہگار ہوتی ہے، اور کل قیامت کے دن ایسی عورتوں کو سخت سزا ملے گی۔ حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ تعالی عنہ سے روایت ہے کہ اللہ کے پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، جب کوئی شوہر اپنے بیوی کو اپنے بستر پر بلائے اور اس کی وہ بیوی بنا کسی وجہ سے شوہر کے بستر پر آنے سے منع کر دے، جس کی وجہ سے اس کا شوہر اسے ناراض ہو جائے، تو دوستو اس حدیث شریف سے ہمیں اس بات کی طرف اشارہ ملتا ہے کہ جس کو کھلے الفاظ میں بتا دینا صحیح ہوگا، کیونکہ عقل مند کے لیے اشارہ کافی ہوتا ہے۔ اس بات کے بارے میں اچھی طرح سے سمجھ آ گئی ہوگی، اور بغیر کسی خاص وجہ سے اپنے شوہر کو کبھی بھی ناراض نہیں کرے گی، اور جو عورت اپنے شوہر کا کہنا نہیں مانتی ہے وہ اس حدیث شریف کو سن کر نصیحت بھی حاصل کریں گے۔ امید کرتے ہیں کہ آج ہماری یہ ویڈیو آپ کو اچھی لگی ہوگی، پسند آئے ہوں تو دل سے ایک لائک ضرور کر دے، اور مہربانی کر کے اسے شیئر بھی کر دے۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔